बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल कुरान और हदीस की तालीमात 786। दोस्तों, आज हम बात करेंगे हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम और हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम का दिलचस्प वाक़ये के बारे में। रवायत है कि मूसा अलैहिस्सलाम एक दिन महफिल में तशरीफ़ फरमा थे और एक शख्स ने आकर दरियाफ़्त किया कि कोई शख्स इस वक्त दुनिया में आपसे ज़्यादा भी इल्म वाला है। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया, कोई नहीं, क्योंकि तौरात शरीफ जो इस ज़माने में 40 ऊँटों पर लादी जाती थी, आपको ज़ुबानी याद थी। फिर आपको अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से हम कलामी का शरफ़ भी अता था। उस वक्त जब आपने यह इरशाद फरमाया कि मुझसे ज़्यादा इल्म वाला कोई नहीं है, तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की तरफ वही नाज़िल फरमाई और फरमाया, ए मूसा, तू ऐसा ख्याल मत कर कि तुझसा कोई नहीं, यानी मेरे कई बंदे तुझसे ज़्यादा इल्म वाले हैं और तुझको क्या मालूम मैंने मखलूक में किसको ज़्यादा इल्म दिया है। मूसा अलैहिस्सलाम ने अर्ज़ किया कि इलाही, मैं तेरे उस बंदे से कैसे मुलाकात कर सकता हूँ। अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया, वो मजमा बहरीन के पास एक मैदान में रहते हैं और उनका काम गुमराहों और भटके हुओं को राह दिखाना है, बल्कि और भी कई काम है। उनका नाम खिज़र है। अल्लाह ताला ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को हुक्म दिया कि तुम एक खादम को साथ लेकर मजमा बहरीन पर एक भुनी हुई मछली लेकर जाओ। जहाँ वो मछली जिंदा हो जाएगी, वहीं मेरे इस बंदे खिज़र से तुम्हारी मुलाकात होगी। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने अपने साथ योशा बिन नून को लिया। ये अक्सर मूसा अलैहिस्सलाम की खिदमत में रहते थे, आपसे इन सीखते और आपके बाद आपके नायब भी हुए। ये आपके भांजे भी थे। हज़रत योशा बिन नून को साथ लेकर मूसा अलैहिस्सलाम हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम की मुलाकात को चले और आपके साथ एक थैली भी थी जिसमें एक तली हुई नमकीन मछली रखी हुई थी। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने यूशा बिन नून से कहा, मुझको मजमा बहरीन पर जाना है, जब तक वहाँ ना पहुँच जाऊँ सफ़र ख़त्म ना करूँगा, चाहे कितना वक्त क्यों ना लगे। यानी चलता जाऊंगा ख्वाह कितनी ही मुद्दत क्यों ना लगे। फिर जब दोनों इन समुद्रों के मिलने की जगह पहुंचे जहां एक पत्थर की चट्टान थी और चश्मा हयात था, तो वहां दोनों ने आराम किया और हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम महवे ख्वाब हो गए। थोड़ी देर के बाद जब हज़रत योशा बिन नून ने वज़ू किया तो एक कतरा पानी का उनकी उंगली से उस मछली पर टिपका। फ़ौरन वो मछली ज़िंदा हो गई और तड़प कर दरिया में गिरी। इस पर से पानी का बहाव रुक गया और वो एक मेहराब सी बन गई। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के जागने के बाद योशा बिन नून को याद ना रहा कि ये वाक़या हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से अर्ज़ करना है। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम और योशा बिन नून दोनों सफ़र पर रवाना हो गए। दूसरे रोज़ खाने का जब वक्त आया तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने हज़रत योशा बिन नून से कहा कि हमारा सुबह का खाना लाओ। बेशक हमें इस सफ़र में बड़ी मशक्क़त उठानी पड़ी और अब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम पर थकान भी तारी थी, भूख भी, और ये बात जब तक मजमा बहरीन तक ना पहुँचे थे पेश ना आई थी। यानी उनको उससे पहले इतनी मशक्क़त और इतनी थकावट और भूख फील नहीं हुई थी। यानी जब वो वहाँ उस मुकाम से आगे निकल गए तब उनको ये सारी मशक्क़तें फ़ील होना शुरू हो गई। इसमें भी अल्लाह ताला की हिकमत थी कि जब वो मछली को याद करेंगे तो इसकी तलब में मंजिल मकसूद की तरफ वापस होंगे। योशा बिन नून ने जब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को ये सारा वाक़या बताया तो मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा, यही तो हम चाहते थे कि मछली जिस मुकाम पर ज़िंदा होगी वही हमारी मंजिल होगी। इनकी मुलाकात वहीं पे हज़रत खिज़र से होनी थी। फिर दोनों अपने पैरों के निशानात देखते हुए वापस पलटे और उस जगह पहुंचे जहां मछली ज़िंदा हुई थी। देखा कि पानी मछली के चारों तरफ बड़े ज़ोरों शोर से बह रहा है, मगर जहां मछली मौजूद है उसके इर्द गिर्द रुका हुआ है, जैसे शीशे के डब्बे में बंद है। मूसा अलैहिस्सलाम ने हज़रत योशा अलैहिस्सलाम से फरमाया कि मुझको यही जगह हज़रत खिज़र से मुलाकात के लिए बताई गई थी, यही आस पास कहीं ना कहीं हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम मौजूद होंगे। ये कहकर आप खिज़र अलैहिस्सलाम की तलाश करने लगे। समुद्र में किसी कदर दूर जाकर एक छोटा सा जजीरा नजर आया। इस जजीरे में पहुंचे तो देखा कि दूर कोई शख्स सफ़ेद चादर में लिपटा हुआ है। आप करीब पहुंचे और उन्हें सलाम किया और उन्होंने जवाब दिया और कहा, सरजमीन पर सलाम करने वाला कौन आ गया? आपने फरमाया, मैं मूसा अलैहिस्सलाम हूँ। हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम ने पूछा, बनी इसराइल के मूसा अलैहिस्सलाम? फरमाया कि जी हाँ, मैं आपसे बाज़ वो अलूम सीखने आया हूँ जो मुझको मालूम नहीं। इसी सना में एक समुद्री परिंदा उड़ता हुआ आया और पानी में चूंच मार कर एक कतरा पानी चूंच में लेकर चला गया।
حضرت خضر علیہ السلام نے کہا کہ تم اپنے طور پر سمجھتے ہو کہ میں ان میں سب سے زیادہ ہوں، حالانکہ انسان کا اول آخر باطن ظاہر ہر علم اللہ کے نزدیک اس سے بھی کمتر ہے، جتنا کہ یہ پرندہ اپنی چونچ میں ایک قطرہ پانی اٹھا کر لے گیا ہے، اور وہ پانی کا قطرہ سمندر کے نزدیک کیا چیز ہے؟ کچھ نہیں۔ ایسا ہی ہمارا تمہارا علم اللہ کے نزدیک ہے۔ دراصل اللہ تعالیٰ کو تمہاری تربیت مقصود تھی، اور یہ بھی سچ ہے کہ اللہ کا عطا کردہ ایک علم مجھ کو ہے، تم کو نہیں، اور ایک علم تجھ کو ہے لیکن مجھ کو نہیں ہے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا، مجھے وہ علم جاننا ہے جسے آپ جانتے ہیں اور میں نہیں جانتا، اس کے لیے میں آپ کے ساتھ رہنا چاہوں گا۔ اس پر حضرت خضر علیہ السلام نے فرمایا کہ آپ میرے ساتھ صبر نہیں کر سکیں گے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا کہ میں آپ کے فرمان کے تابع رہوں گا۔ حضرت خضر علیہ السلام نے فرمایا کہ تو پھر جب تک میں کچھ سوال نہ کروں تب تک آپ کسی چیز کے بارے میں مجھ سے کسی قسم کا کوئی سوال نہیں کریں گے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام اس بات کو مانتے ہوئے حضرت خضر علیہ السلام کے ساتھ ساحل کے کنارے چل دیے۔ ایک جگہ پہ ایک کشتی ملی، کشتی والوں نے بغیر کرائے کے دونوں حضرات کو کشتی میں سوار کیا۔ حضرت خضر علیہ السلام نے کشتی کے تختوں میں سے ایک تخت کو نکال دیا، یعنی اکھاڑ دیا۔ اس پر حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا کہ یہ آپ نے کیا کیا کہ جنہوں نے ہمیں بغیر کرائے کے کشتی میں بٹھایا، آپ نے ان کی اس کشتی کے تخت کو اکھاڑ دیا، یہ آپ نے بہت عجیب کیا۔ اس پر حضرت خضر علیہ السلام نے فرمایا کہ میں نے کہا تھا کہ آپ میرے ساتھ صبر نہیں کر پائیں گے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا کہ جو بات میں بھول گیا ہوں اس پر آپ میرے معاملے میں سختی نہ کریں۔ پھر دونوں حضرات آگے چل دیے۔ راستے میں ایک لڑکے کو دوسرے لڑکے سے کھیلتے ہوئے دیکھا۔ حضرت خضر علیہ السلام نے اس کو دیکھا اور پھر ہاتھ سے اس لڑکے کا سر دھڑ سے الگ کر دیا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا کہ اس بے گناہ لڑکے کو بغیر کسی قصور کے قتل کر دیا، آپ نے بہت برا کیا۔ اس پر حضرت خضر علیہ السلام نے کہا کہ میں نے نہیں کہا تھا کہ آپ میرے ساتھ صبر نہیں کر سکیں گے؟ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے کہا، اب اگر میں کسی چیز کے متعلق سوال کروں تو آپ مجھے ساتھ نہ رکھیے گا۔ پھر دونوں حضرات آگے نکل گئے۔ ایک گاؤں آیا جہاں پھر دونوں حضرات تمام جماعتوں کے پاس پہنچے، مگر کسی نے دونوں کی مہمان نوازی نہیں کی اور کھانا بھی نہیں دیا۔ اسی گاؤں میں ایک دیوار کو گرتے ہوئے دیکھ کر حضرت خضر علیہ السلام نے اسے ٹھیک کیا، اور اس پر حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا کہ کسی نے ہماری مہمان نوازی نہیں کی، اب آپ نے اس دیوار کو ٹھیک کیا ہے تو آپ اب ان سے کچھ اجرت لے سکتے ہیں۔ حضرت خضر علیہ السلام نے فرمایا کہ اب آپ اور میرے درمیان میں فرق آ گیا ہے، اب ہم آگے ساتھ نہیں رہیں گے۔ حضرت خضر علیہ السلام نے تمام واقعوں کی تعویل بتانا شروع کر دی، پھر کہ کشتی کا تخت کیوں توڑا گیا، تو وہ اس لیے کہ اس کشتی کا جہاں سے گزر ہونا تھا وہاں آگے ایک ظالم بادشاہ تھا جو اچھی کشتی کو دیکھ کر اسے چھیننے کے لیے آتا، مگر ٹوٹی ہوئی کشتی دیکھ کر اسے چھوڑ دے گا، اور وہ کشتی سمندر میں کام کرنے والے مسکین لوگوں کی تھی، اس لیے اس کا تختہ آپ نے توڑ دیا تھا۔ اس بچے کو قتل کرنا پڑا اس وجہ سے کہ اس کی قسمت میں کافر ہونا لکھا تھا اور اس کے ماں باپ اس سے بہت محبت کرتے تھے۔ اگر وہ بڑا ہوتا تو اپنے والدین کو بھی کفر اور سرکشی میں مبتلا کر دیتا، تو ہم نے چاہا کہ اللہ تعالیٰ اسے اس کے بدلے میں ایک پاکیزہ اور صلہ رحمی کرنے والا لڑکا دے، اور وہ دیوار کو ٹھیک کیا کیونکہ وہ اس شہر کے 2 یتیم بچوں کی دیوار تھی اور اس کے نیچے خزانہ تھا، اگر وہ گر جاتی تو لوگ اسے لوٹ لیتے یا ان بچوں کے رشتہ دار اس خزانے کو لوٹ لیتے، اس لیے اس دیوار کو حضرت خضر علیہ السلام نے ٹھیک کیا۔ ان باتوں کو دیکھنے اور سننے کے بعد حضرت موسیٰ علیہ السلام حضرت خضر علیہ السلام سے رخصت ہونے لگے اور کہا کہ کچھ نصیحت فرمائیے۔ حضرت خضر علیہ السلام نے فرمایا کہ تبسم کی طرح ہنسنا، کہکا نہ مارنا، بلا حاجت کسی شے کی طلب نہ کرنا، دوسروں کی غلطیوں پر تانا نہ دینا، اپنی خطاؤں پر رونا۔ حضرت خضر علیہ السلام رخصت ہو گئے اور موسیٰ علیہ السلام بنی اسرائیل تشریف لے آئے اور اپنے فرائض یعنی رسالت نبوت میں مصروف ہو گئے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام اور خضر علیہ السلام کی ملاقات موسیٰ علیہ السلام کے علوم و کمالات میں اضافے کی خاطر کروائی گئی۔ ان باتوں کے علاوہ بھی اللہ تعالیٰ کی سینکڑوں مصلحتیں اس میں چھپی ہوں گی جو ہماری عقل و فہم سے بالاتر ہے۔ دوستو، اگر آپ کو میری یہ ویڈیو اچھی لگی ہو تو کائنڈلی لائک، شیئر اینڈ سبسکرائب ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں پھر ملاقات ہوتی ہے، تب تک کے لیے خدا حافظ۔